Bisa bisa ya, Mak? Share screen. Mucho por ver. Independent 68 باسمهم يعقوب وزكريا وموسى وعبد الله. بنا وہ اسمهم یاسین وزکریا نیچے یہ ہے کیا ہے اس میں؟ ہمیں وہ اسکرین اس کی ہم بچے میسج ہاں گئی پھر اوکے کیا وانا دبان ہم مجتہدون یہ پورا شوتر مجتہدون کیا شو ہاں مجتہدون کیا ہوتا ہے ہارڈ ورکنگ یہ کیا ہے یہ ہے جمع مذکر سالم جب کسی کو پلورل بناتے ہیں عربک میں اس کے دو طریقے ہوتے ہیں پلورل بنانے کے ایک تو اس میں واو لگاتے ہیں پیچھے جیسے یہ کون سا ورڈ ہے مسلمون اگر اس کو پیچھے لگائیں گے واو نون یہ کیا بنے گا بولتے ہیں سالم جمع سالم ہم؟ اگر یہ ہے اس کو کیا بولتے ہیں اس من اگر اس کو بنائیں گے اس کا پلورل کیا ہوتا ہے اسماء یہ ہو گیا پلورل اس کو بولتے ہیں جمع مکسر ٹھیک ہے اس میں کیا ہوتا ہے جمع مکسر میں جمع مکسر میں جو آپ کا دیکھو اس میں الف سین میم اس میں یہ واو نون نہیں ہوتا ہے پیچھے یہ رکھو آپ یاد اس میں واو نون نہیں ہوتا ہے پیچھے اسماء اس میں ہوتا ہے واو نون پیچھے ٹھیک ما وٹ اسماء اسماء ٹھیک ہے ان کا نام کیا ہے واٹ آر دیئر نیمز اسماء پلورل ہم بھی پلورل ہاں ان کا نام کیا ہے یہ کیا ہے مضاف مضاف الیہ ان کا نام کیا ہے اسماءهم their names are یاسر عطف زکریا و موسیٰ و عبداللہ 4 names ہاں اس کے بعد ومن هؤلاء الرجال القصار Who are these ہاں short men? who are these and who are these short men و ہو گیا حرف عطف من ہو گیا ہو هؤلاء these هؤلاء is these هذا کا جمع کیا ہوتا ہے هؤلاء یہ والا هؤلاء who are these الرجال راجلون کیا ہوتا ہے آدمی ہاں بہت ساروں کو کیا بولتے ہیں رجال رجال ہاں رجال ومن هؤلاء الرجال القصار قصیر ہو گیا ایک بہت ساروں کو کیا بولتے ہیں قصار یہ بھی مکسر ہے یہ بھی مکسر ہے ٹھیک ہے ہم حجاجن حجاجن حاجن بولتے ہیں حاجی صاحب کو حاجن کیا بولتے ہیں حج سب حاجن حاجی بولیں گے حاجن ہو گیا حاجی حجاج کیا بولتے ہیں حاجی پلورل پلورل آف حاجی حجاج ہوں
गो मुब्तदा ये क्या छो मुब्तदा जमा हुज्जाजुन खबर जमा मिन आइना हुम वेयर आर दे फ्रॉम बादुहुम मिन मिन अस्सीनी व बादुहुम मिन अल याबानी बादुहुम मिन अस्सीनी व बादुहुम मिन अल याबानी क्या शुशात बादुहुम some of them are from China and some of them are from Japan. Hmm? There is a word we are seeing, it's called ba'du. Ba'du हो गया some. This can go from some to all, one part. This is some to all. Less than all. some. ठीक है ba'du. इसमें आपको याद रखना ये हमेशा आता है मुजाफ की सूरत में. क्या आता है मुजाफ की सूरत. ये बाजू जो होता है ये आएगा हमेशा मुजाफ. तब आपको किसी चीज का दिखाना होगा सम ऑफ. जैसे इंग्लिश में भी बोलते हैं क्या बोलते हैं सम ऑफ द मैन. बादुल रिजाले बादुहुम. ठीक क्लियर. क्या सीखा हमने. बाजू बाजू ऑलवेज comes like what मुजाफ. अयना मूसा व अस्दिक़ाउहु. अयना मूसा where is Musa and अस्दिक़ाउहु is friends. सदीकुन सदीकुन हो गया एक फ्रेंड सदीक. ठीक है. अस्दिक़ाउ अस्दिक़ाउ क्या हो गया इसका प्लूरल. हाँ फ्रेंड्स. अभी अब ये जो होता है ऐनल मुस्तफ़ा इस बुक पे लिखा है ऐनल मुस्तफ़ा अस्दिक़ाउहु. अस्दिक़ाउहु ये कितने वर्ड है. दो वर्ड है. यहाँ पे है अस्दिक़ा ये हो गया मुज़ाफ ये हो गया मुज़ाफ इलैह. हिज फ्रेंड्स ये हु किसकी तरफ जाता है मूसा की तरफ. इसलिए ये प्लूरल है अस्दिक़ाउहु. क्लियर है. ये जो है ये जमा ये बस जितना आप पढ़ोगे उतना आपको याद होते जाएंगे. इनमें कोई रूल नहीं है. जो जमा मुकस्सर होते हैं इनको बोलते हैं सिमाई. सिमाई हो गए सुने हुए. ये लैंग्वेज ऐसे ही कंस्ट्रक्ट हुई है सुनने बोलने से. सिमाई में कोई रूल नहीं है. जैसे तालिबुन का तलबा क्यों नहीं है तुल्लाब क्यों है इसका रूल नहीं है कोई. ये तुल्लाब बन गया तो तुल्लाब बन गया. ठीक है. ये आपको याद हो जाएगा धीरे धीरे. अच्छा अब आया अब आया ज़हाबू. This is the first time we are seeing ज़हाबू. ज़हाबू इलल मतअमी. They went to the restaurant. ठीक है. इसमें क्यों है ये क्या है ज़हाबा ये हो गया फेल. हाँ ज़हाबा इसका मतलब क्या होता है ही वेंट. इसमें क्या है पीछे वाव. क्या है वाव. वाव क्या है यहाँ पे वाव यहाँ पे फाइल है. क्या है फाइल. इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है दे ऑल. दिस इज फाइल दे ऑल. ज़हाबू हमने देखा ज़हाबा हमने देखा ज़हाबत. देखा ना. इस ज़हाबत में ये क्या होता था ये फाइल नहीं होता था ये होता था मोनस का इंडिकेटर. मगर यहाँ पे ये जो है ज़हाबू ये क्या है ये फाइल है. और देखोगे आप इसमें ये हो गया दाल ये हो गया हा ये हो गया बा हो गया वाव. इसके बाद आप देखोगे एक अलिफ है. क्या है एक ये होता है एक्स्ट्रा. क्या होता है इसको बोलते हैं अलिफ ऑफ प्रोटेक्शन. क्या बोलते हैं अलिफुल विकाया. विकाया हो गया प्रोटेक्शन. वो इसको भी होता है ना जबर को दो जबर को. वकीना अज़ाबन नार ये बोलते हैं ना हम. वकीना कीना. हाँ ये हो गया प्रोटेक्ट. वकीना हो गया विकाया हो गया प्रोटेक्शन. अल्फुल विकाया ज़हाबू. ठीक है. ये क्यों ये कैसे है प्रोटेक्शन का लिफ वो मैं आपको आगे बताऊंगा. ठीक है ये वाला
मगर आपको याद रखना है कि जब भी ये वाव एज फाइल आएगा फेल के साथ, इसके पीछे ये वाव लिखा जाता है। ठीक, जैसे हम क्या बोलते हैं, ज़हबा, ज़हबा, ज़हबू। ठीक है, ये थर्ड है, 1 2 3। ज़हबू, ज़हबू के साथ हम ये वाव लिखते हैं, ये लिखते हैं। ज़हबा, he went, ज़हबा, they two went, ज़हबू, they all went। ठीक, so this is third from the list of 14 fails. So what did we do? We learnt 14 pronouns, detached pronouns. हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। These are 14 pronouns and these are detached. Detached, what does detached mean? They can stand on their own. Hmm? Then we saw that if we attach them at the back of an ism, how do they look? At the back of an ism, जैसे बाइतु, टू, उसका घर. So in this case, the pronoun is attached at the back of a noun. ठीक है? Aten क्या issue मुजाफ इलैह. मुजाफ इलैह से आसान जार. बाइतुहु या बाइतु हामिदिन मसलन. बाइतु हामिदिन, हामिद में क्या है, जार है. जार किसको बोलते हैं, जीरो. हामिद में जार है. तो यहाँ पे ये जो प्रोनाउन हमने यूज किया, ये मजरूर है ना. ये मजरूर फॉर्म है ना इसका, बाइतुहु या फी ही. फी ही में भी क्या है, ये हर जर के पीछे आ रहा है, तो इसमें जर है. ठीक है, जो हमने डिटैच प्रोनाउन पढ़े पहले, हुआ, हुमा, हुम, जब ये आएगा, सपोज हम बोलेंगे हुआ वलदुन, इसमें हुआ क्या है, इसमें मरफू है ये, क्योंकि मुब्तदा हमेशा मरफू होता है. मुब्तदा क्या होता है, मरफू. अल कलमु मकसूरुन, इसमें अल कलमु, इसके बारे में बात हो रही है, ये मुब्तदा है, ये क्या है, ये मरफू है, इस पे पेश है. मगर जब यही प्रोनाउन पीछे से लगता है इसम के, एक तो इसकी शक्ल चेंज होती है, और इसका क्या हो जाता है, इसका हो जाता है रफा से ये बन जाता है जार में. ठीक है, अब यही प्रोनाउन हम देख रहे हैं चौथी मैनिफेस्टेशन में. कौन सी, जब ये एज फाइल आ रहा है किसी के पीछे. ज़हाबा में तो ये हिडन था, ज़हाबा, इसमें क्या था, ये ज़हाबा में ये था हिडन. ज़हाबा में यहाँ पे है नहीं है, ज़हाबा में इट्स हिडन. इसको हम ट्रांसलेशन करते हैं ही वेंट. ज़हाबा हो गया वो दो, ये अभी हम रखेंगे क्योंकि हमने पढ़ा नहीं. ज़हाबू में अब ये आ रहा है वाओ, दे ऑल वेंट. दे ऑल वेंट, वो सब. ये वाव जो है वहां पे प्रोनाउन है. यही हुआ, हुम, हुम जो था, यही जब पीछे से आएगा फेल के एज फाइल, ये वाव जैसा दिखता है. ज़हाबू, ज़हाबू क्या हो गया, दे ऑल वेंट. ठीक, ज़हाबू इलल मतामी, दे ऑल वेंट टू द रेस्टोरेंट. उसके बाद तमारीन. हव्विलिल मुब्तदा, चेंज द मुब्तदा, फी कुल्लिन, इन ऑल, मिनल जुमलिल आतियति, द कमिंग सेंटेंसेस, इला जमइन, इनटू प्लूरल. मिसाल, हादा तालिबुन, हादा तालिबुन. इब्राहिम आपको भी करना है. देखो मिसाल, हादा तालिबुन, मुब्तदा कौन सा है इसमें, गौर से देखो. देख रहे हो, हादा तालिबुन का मतलब क्या होता है, बोलो, हादा तालिबुन का मतलब क्या होता है. दिस इज अ स्टूडेंट, मुब्तदा, दिस के बारे में बोला जा रहा है, तालिबुन, तालिबुन, दिस इज अ स्टूडेंट, ये खबर है, सिंगल वर्ड खबर. खबर क्या होता है, इंफॉर्मेशन. मुब्तदा क्या होता है, सब्जेक्ट. इस चीज के बारे में इंफॉर्मेशन दे रही है, दी जा रही है कि ये स्टूडेंट है. हादा तालिबुल, मुब्तदा और खबर होता है जुमले इस्मिया में. हम्म अब ये बोल रहा है कि मुब्तदा को करो कन्वर्ट इनटू प्लूरल. हादा का मुब्तदा क्या है, हादा का प्लूरल हाउलाई. क्या है प्लूरल, हाउलाई. जब हम मुब्तदा को करेंगे कन्वर्ट, हमें जरूरी है कि हम खबर को भी कन्वर्ट करें, क्योंकि मुब्तदा और खबर नंबर में मैच होनी चाहिए. हाउलाई तुल्लाबुन, तालिबुन का क्या है जमा, तुल्लाबुन. इधर इसने ब्रैकेट में दिया है
ہمارے بینیفٹ کے لیے کہ جمع ہے کیا. ٹھیک ہے کرتے جاؤ. چلو مریم آپ کرو. هذا تاجر. هؤلاء تجار. هؤلاء تجار. چلو. هذا هذا حاج. بتاؤ کیا آئے گا ابراہیم. هؤلاء حجاج. ویری گڈ. هؤلاء حجاج. وسیم صاحب تُہۍ کٔرِو اَکہِ اَکہِ سٲری. هؤلاء رجال. ویری گڈ. بیٚیہِ کانٛہہ. هؤلاء كبار. بیٚیہِ کٔرِو کانٛہہ آڈینسو منٛز. شاباش. آپ کو پڑھنا ہے ضروری. ہوں هؤلاء صغار. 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 چون ہو صغار کینٛہہ انگلش اردو صغار عربک صغار. صغار. ہاں اچھا امہ پتہ هؤلاء شاہ جی صغار. دوسرا کرو. صغار ہو گیا چھوٹا. صغیر کی جمع ہوتی ہے صغار. شاہ جی دوسرا کرو. هؤلاء قصير. ہاں قصار. هؤلاء قصار. قصار. ہاں ایک اور کرو. هؤلاء طوال. هؤلاء طوال. اور کوئی سنانا باجی آپ کرو. ہے سنانا باجی ہے نہیں وہ نہیں ہے. اور کوئی کرے گا. بیک کریو کا. وسیم صاحب کریو تُہۍ. ابداء. ابراہیم آپ کرو. هؤلاء شعائب. شیوخن. شیخن. شیخن کیا ہوتا ہے. شیخن ہو گیا اولڈ مین یا ریسپیکٹڈ. اولڈ مین. Old respected man. شیخ بولتے ہیں عربک میں عزت سے سینئر کو. شیوخ ہو گیا بہت سارے سینئرز. دوسرا کرو. هذا ضيف. ضعیفون. ضاد زبر یا ضعیفون. هؤلاء ضیوفون. ضیوف ہو گئے بہت سارے گیسٹ. مریم آپ کرو. هؤلاء زملاء. هؤلاء زملاء. فقراء. هؤلاء أغنياء. وهؤلاء أصدقاء. شیبو چاچی آپ کرو. اور 17 سے. هذا طبيب. ہاں ایک منٹ. هؤلاء کہاں گیا 17 سے. ایک منٹ. پڑھنے سے هؤلاء طباء. الطب. اطباء. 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 ان کے پیچھے جو حمزہ ہوتا ہے نا پیچھے پہ ایک ہی پیش ہوتا ہے. دیکھو اغنیاء اصدقاء اطباء. اطباء طبیب ان کی جمع. اطباء. اطباء. هؤلاء فتية. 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 هذا فتى. هؤلاء فتية. هؤلاء إخوة. هؤلاء إخوة. ابراہیم آپ کرو 20. هذا جديد. هؤلاء جدد. جدود. هؤلاء جدود. اچھا اب ہے ایزی والے. آپ کون کرے گا. کرو مریم. 2. هؤلاء مدرسون. هؤلاء مهندسون. کیا ہوتا ہے. They are students, teachers, or they are engineers. یہ ہے جمع سالم. اب
मुदर्रिसून के पीछे लगाया वाव नून क्या बन गया? मुदर्रिसून मुदर्रिसून। मुहंदिसून के पीछे लगाया वाव नून क्या बन गया? मुहंदिसून हादा फल्लाहुन। इब्राहिम इसका करो, इसका क्या बनेगा? हाउलाई फल्लाहुन। वाव नून लगाना है खाली इसके पीछे। हाउलाई फल्लाह हाउलाई फल्लाहुन। हाउलाई फल्लाहुन। फल्लाहुन क्या हो गया? ये हो गया किसान, फार्मर। दिस इज अ फार्मर, दीज आर फार्मर्स। इसमें तो करियो। हाँ। दा हाउलाई मुस्लिमून, दीज आर मुस्लिम्स। हविल हाँ। ضيف गेस्ट। حول المفردات. حول المفردات مفردات التي تحتها خط إلى جموع كما هو موضح في المثال. اتھ منٛز چھُ کرُن یتھ تل بۄن کَنہِ لاین چھِ اتھ چھُ کرُن یہِ چھُ سنگولر اتھ چھُ بناوُن پلورل ہاں. من هذا الرجل اتھ کیٛاہ بنہِ؟ هو حاج. he is a حاجی. who is this man؟ تو بنانا ہے من هؤلاء الرجال. who are these men؟ هم حجاج. these are. کرو انشاءاللہ پگہ 8 بجے ٹھیک ہے. پگہ کیا منڈے انشاءاللہ. چلو جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم. السلام علیکم.